नवाज शरीफ पाकिस्तान आने से पहले ही गिरफ्तार, नून लीग वालों की सारी तैयारियां तबाह। लंदन पुलिस ने नवाज शरीफ को पाकिस्तान आने से रोक दिया। जब पाकिस्तान का पासपोर्ट ही नहीं तो वापस कैसे जाओगे? लंदन पुलिस ने मरियम नवाज के होश उड़ा के रख दिए। पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी गिरफ्तारी। 200 वज़ारत उस्मा खत्म होने से पहले एक पंडित ने, जो हमेशा से मुस्लिम लीग और शरीफ के नाक़िद रहे, इन्होंने छोटे मियाँ साहब से सवाल किया, अगर आपको माँ और भाई में से किसी एक का इंतखाब करना पड़े तो किसका करेंगे? मियाँ शहबाज सवाल की केमिस्ट्री और फिजिक्स को समझते थे तो इसका जवाब सिर्फ मुस्कुराहट में दिया। मीडिया के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ अक्टूबर में पाकिस्तान आ रहे, किस लिए? जाहिर है अपनी पार्टी को इलेक्शन में दूसरी जमातों पर सियासी बर्तरी और सबकत दिलवाने के लिए। क्या ऐसा हो पाएगा? शहबाज शरीफ ने जब इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद के बाद इक़्तिदार संभाला तो लंदन वाले मियाँ साहब इमरान खान को निकालने के हक में तो थे, मगर फौरी इलेक्शन भी चाहते थे। वो समझते थे इमरान इस वक्त अपनी गैर मकबूलियत की इंतहा पर है। वजह इमरान को इक़्तिदार में लाने में पंजाब में उसकी मकबूलियत भी एक फैक्टर थी, मगर उसे किसी करीबी ने यकीन दिलाया कि पंजाब को बुज़दार ही दुरुस्त तरीके से चला सकता। उसे लाने वालों ने बार बार कहा, सरकार इससे जान छुड़वा लो, मगर बेगम बुशरा इससे पहले एक खाकी मौक्किल के कहने पर उसे यकीन दिला चुकी थी कि 2018 में वो वज़ीर-ए-आज़म होगा अगर वो ये और ये करे। इमरान जकड़ा गया और इसने वो सब किया जो या तो घरेलू मशीर का मशवरा था या खाकी मौक्किल का। जब अक्टूबर 2021 में गैर रूहानी फैक्टर की वजह से ये फसूल बिगड़ कर अप्रैल 2022 में उल्टा पड़ गया तो सब तदबीरें तकदीर को ना बदल सकीं। जब इमरान की रुखसती पर मौलाना जरदारी और शरीफ सामने आए तो लोग बिदक कर इमरान खान की तरफ पलटे। इमरान बयानिए गढ़ने का माहिर है, इसने साइफर और न जाने क्या क्या कुछ मीडिया और सोशल मीडिया में फैलाया। पीडीएम को चाहिए था कि जवाबी बयानियां बनाती, मगर ये सब तो शायद हलवा खाने आए थे या दिहाड़ी लगवाने। करप्शन के दाग मिटाओ और वो फैसले करते जाओ जिनसे ताकतवर हल्के और IMF राजी होता चला जाए। इसके बदले वो शरीफ और जरदारी को कानूनी छुरियां फराहम कर रहे थे। इन सब ने अपनी अपनी बारियां वहां से शुरू की जहां पर खत्म की थीं। तभी लंदन से डार नासिल हो गए। ऐसे में शहबाज क्या नहाते और क्या निचोड़ते? नून लीग की मकबूलियत नाक के बल जमीन की खाक चाटने लगी। पार्टी की कबूलियत पर फिर बात करते हैं, पहले इसकी मकबूलियत पर बात कर लें। शहबाज शरीफ कभी भी इतने मासूम हरगिज ना थे कि वो हर ऐसा फैसला कर रहे थे जो अवाम की फटकार और बददवाओं का सबब बन रहा था, और इन्हें अंदाजा तक ना था कि पार्टी के साथ क्या हो रहा। मकबूलियत गिरती रही और कबूलियत तसल्लियां देती रही और वादे करती रही। अब बड़े मियाँ साहब पाकिस्तान आ रहे। मल्टी मिलियन सवाल ये है कि पार्टी जो इस वक्त करीबुल मर्ग है सेहतमंद हो सकती? क्या इलेक्शन में वो कोई अच्छा स्कोर कर लेगी? मियाँ साहब की आमद पर नून को बहुत सी गलत फहमियाँ हैं, मगर मियाँ साहब की टाइमिंग और अता बंदयाल की रुखसती दोनों आगे पीछे हैं। मुस्लिम लीग नून हमेशा से अपर मिडिल क्लास की जमात है। ताजर, ट्रेडर, दुकानदार, अंजुमन ताजरान और चैम्बर ऑफ कॉमर्स प्लस वो जो बेचते हैं दवाई दिल, ये जमात स्टेटस की जमात है। तब्दीली इसके निज़ाम हज़म के लिए नुकसानदेह है। मरियम नवाज के बेटे की शादी और कैप्टन सफदर के हालात इनके माइंडसेट के आकाश हैं, मगर अवाम खुश थे कि कीमे वाले नान पर और बोटी वाली बिरयानी पर। सच पूछें तो सब जमातें ऐसी ही हैं। अवामी जमात कभी थी भुट्टो की और इसकी बेटी की, मगर ये पार्टी भी अब एंटी अवाम बन चुकी। अब ना तो नून, ना जनून और ना ही जरदारी जरा गौर से मौजूदा मुयस्सर नई और पुरानी जमातों की केमिस्ट्री और शख्सियात को ऐनक उतार कर देखें। शरीफ, चौधरी, मौलाना, जरदारी, इमरान एंड कंपनी, तरीन और अलीम खान ये पुरानी बस की पुरानी ड्राइविंग सीट पर बैठकर बस तो चला सकते, मगर इसकी समत कभी दुरुस्त नहीं कर सकते। सम दुरुस्त ना हो तो हर सफर रायगानी का सफर होता। मियां नवाज शरीफ 3 दफा वज़ीर-ए-आज़म रहे, अपनी दौलत में बेपनाह इजाफा किया, करप्शन को साइंस बना दिया, ब्यूरोक्रेसी की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी, किसान मजदूर तालिब इल्म मिटसा किया, ज़राअत गरसी गई। मियां नवाज शरीफ हमेशा एक ताबेदार आर्मी चीफ चाहते रहे जो अब उनकी डिस्क्वालिफिकेशन बन चुका। इन्हें मकबूलियत मुयस्सर है या नहीं, मगर इन्हें कबूलियत हासिल नहीं। नून लीग चाहती है कि बड़े मियाँ साहब वापस आएं, अलादीन का चिराग रगड़ें, जिनसे इलेक्शन जीतें, मगर शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बन जाएं। इसमें बड़े मियाँ का क्या फायदा?
صرف یہی کہ مریم پنجاب میں کسی اہم عہدے کو سنبھالنے، مگر نہ تو نواز شریف کی آمد سے کوئی خاص فرق پڑے گا اور نہ ہی مسلم لیگ نون اکیلی اقتدار میں آ سکے گی۔ وہ جو بیچتے ہیں دعائے دل، انہیں $، حمزہ شہباز اور سلمان شہباز سمیت ہر ایک کا ڈیٹا ازبر ہے۔ اس جماعت کے مستقل وزیر خزانہ سے عوام شدید نفرت کرتے۔ اس جماعت کے اندر سے مفتاح اسماعیل اور خاقان عباسی جو کہہ چکے وہ آن دی ریکارڈ ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو نہ میاں نواز شریف آن کرتے اور نہ ہی بلاول۔ پاکستان میں نئی اور پرانی ساری سیاسی جماعتیں ایک مستقل قبضے کا حصہ نہیں، صرف جمہوریت کے نام پر تمام منصوبے اور پروجیکٹ ایلیٹ کلاس بناتی ہے، اسی کے لیے ہوتے ہیں اور وہی نافذ کرتا ہے۔ ایسے میں بڑے میاں کیا کوئی نئی ترکیب، کوئی نئی ڈش یا کوئی نیا بیانیہ لے کر واپس آ رہے؟ نہیں، بالکل نہیں کہا جا رہا۔ ہمارا مسئلہ سیاسی نہیں، معاشی ہے۔ معیشت برباد کس نے کی؟ اب جاوید لطیف اور آصف کرمانی ٹائپ مریم کے حوالی تو کہہ سکتے میادے نعرے وجن گے، مگر اسلام آباد اور پنڈی کے نبض پہچاننے والے حکمہ کے مطابق شہباز کے پاس قبولیت ہے اور نواز کے پاس مقبولیت ہے یا نہیں طے ہو جائے گا۔ وہ پنڈت جو شہباز شریف سے پوچھ رہے تھے آپ کو ماں اور بھائی میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑے تو شہباز کی عوامی بے بسی جان لیتے تو سوال کی نوبت ہی نہ آتی۔ دوستوں، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق ترسیلات زر میں ماہانہ بنیادوں پر 3% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ وہ گزشتہ ماہ بھجوائی جانے والی ترسیلات زر گزشتہ سال کی اسی ماہ کے مقابلے میں زیادہ بتائی جا رہی، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام کا اثر براہ راست ترسیلات زر پر پڑتا، جس کا ثبوت مالی سال 2021-22 کی نسبت 2022-23 میں ترسیلات زر میں 13.6% کمی ہونا ہے۔ اگر مالی سال 2023-24 کی پہلی سماہی کی بات کی جائے تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ہی اعداد و شمار کے مطابق پہلے 2 ماہ کے دوران ترسیلات زر میں 22% کمی ریکارڈ کی گئی، جو اس لیے بھی باعث تشویش ہے کہ گزشتہ برس 12 لاکھ افراد قانونی طریقے سے باہر گئے، جس کے بعد تارکین وطن کی طرف سے بھجوائی جانے والی رقم میں واضح اضافہ ہونا چاہیے۔ ایک عام تاثر یہ بھی ہے کہ حکومتی سطح پر عوامی خواہشات کے برعکس فیصلوں کی وجہ سے اپنی بچت پاکستان بھجوانے سے گریز کرنا شروع کر دیا، جس کی ایک وجہ تارکین کو ووٹ کا حق دینے میں حکومتی تسل پسندی ہے۔ بہتر ہوگا نگران حکومت تارکین وطن کے اعتماد کی بحالی کے اقدامات کے ساتھ تمام سیاسی جماعتیں بشمول تحریک انصاف کی قیادت کے ساتھ باہمی مشاورت سے پالیسیز بنائیں تاکہ ملک میں سیاسی استحکام اور تارکین وطن کا اعتماد بحال ہو اور ملک کو معاشی بحران سے نجات مل سکے۔ ایک عام تاثر یہ بھی ہے کہ حکومتی سطح پر عوامی خواہشات کے برعکس فیصلوں کی وجہ سے اپنی بچت پاکستان بھجوانے سے گریز کرنا شروع کر دیا، جس کی ایک وجہ تارکین کو ووٹ کا حق دینے میں حکومتی تسل پسندی ہے۔ بہتر ہوگا نگران حکومت تارکین وطن کے اعتماد کی بحالی کے اقدامات کے ساتھ تمام سیاسی جماعتیں بشمول تحریک انصاف کی قیادت کے ساتھ باہمی مشاورت سے پالیسیز بنائیں تاکہ ملک میں سیاسی استحکام اور تارکین وطن کا اعتماد بحال ہو اور ملک کو معاشی بحران سے نجات مل سکے۔